माशाअल्लाह सुभान अल्लाह। इस बाबरकत और मुतबर्रक महफिल का तिलावत कलामुल्लाह से कारी साहब आगाज़ कर चुके हैं। शायर ने कहा कि मुसलमानों उठो कुरान की दावत को फैलाओ। मुसलमानों उठो कुरान की दावत को फैलाओ। जहाने बेअमा को आफियत की राज समझाओ। और जमाना आज भी कुरान ही से फैज पाएगा। और जमाना आज भी कुरान ही से फैज पाएगा। और मिटेगी जुल्मते शब और सूरज जगमगाएगा। और शायर ने कहा कि पढ़े जाओ कुरान पाक एक मखसूस लहजे में। पढ़े जाओ कुरान पाक एक मखसूस लहजे में। और सफाई होती जाए कल्ब की हर एक लम्हे में। और सफाई होती जाए कल्ब की हर एक लम्हे में। माशाअल्लाह कारी साहब अपने दिलकश लबो लहजे में खुदा की मुक़द्दस तरीन कलाम से हमारे क़ुलूब को मुनव्वरो मुजल्ला फरमा रहे थे। और वाकई कुरान दुनिया की सबसे बेहतरीन किताब है, जिनके बारे में खुद अल्लाह रब्बुल जलाल ने इरशाद फरमाया, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून। दुनिया के अंदर जितनी किताबें, चाहे वो किसी भी धर्म, किसी भी रिलीजन, किसी भी मसलक, किसी भी किताबें रखने दो, चाहे स्कूल कॉलेजेस की किताब हो, चाहे आसमानी किताबें जो 4 मशहूर किताबें, तौरात, ज़बूर, इंजील, किसी भी किताब के बारे में अल्लाह रब्बुल जलाल ने इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून नहीं फरमाया, बल्कि कुरान जैसी मुक़द्दस किताब के बारे में फरमाया कि हमने ही इस किताब को नाजिल किया और हम ही इसकी हिफाजत करने वाले हैं। और दुनिया के अंदर जितनी भी किताबें हैं, चाहे वो यूनिवर्सिटियों के अंदर पढ़ी जाने वाली हो, चाहे कॉलेजेस के अंदर, चाहे और कहीं भी, लेकिन कोई माई का लाल अब तक पैदा नहीं हुआ कि किसी भी डिक्शनरी, कोई भी किताब उसने पूरी अव्वल ता आखिर पूरे अपने सीने के अंदर महफूज कर लिया। लेकिन कुरान दुनिया की इतनी बेहतरीन और मुक़द्दस किताब है कि 30-30 पारे होने के बावजूद एक अदना से अदना तालिब इल्म अपने सीने के अंदर महफूज कर लेता। सुभान अल्लाह। इसलिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान मजीद के अंदर इरशाद फरमाया, वलक़द यस्सरनल कुरआन लिज़िक्रि फहल मिन मुद्दकिर। हज़रात मुहतरम, आइए तिलावत कलामुल्लाह के बाद दुनिया की सबसे बेहतरीन किताब की तिलावत के बाद दुनिया में सबसे अजीम इंसान, खैरुल बशर वल अनाम, मुहसिने इंसानियत, सरापा हिदायत और रहमत, खुलासाए कायनात, फख्र मौजूदात, साक़ी कौसर, शाफ़ी महशर, आमिना के दिल पर, रसूलों के अफसर, शहंशाह बतहा, काली कमली वाले आका की शान में हम नाते पाक गुनगुनाने के लिए मदरसा हाजा के एक होनहार तालिब इल्म हाफिज शाहनवाज सल्लमहू से दरख्वास्त करते हैं इस शेर के साथ कि सुनाओ, आए दुनिया में बहुत पाक मुकर्रम बनकर, लेकिन कोई आया न मगर रहमते आलम बनकर। और एक नया अंदाज लेकर आओ बस नाज में, बस सारी महफिल झूम उठे तेरी आवाज में। आप लोग तशरीफ रखें। अल्हम्दुलिल्लाह, पूना महाराष्ट्र के सरजमीन से बेबाक खतीब, अल्हम्दुलिल्लाह, जिसको अल्लाह ने वो सलाहियत वो क़ुव्वत दी, वो अर्क़ रेज़ी के बाद ये मर्तबा और मकाम मिलता है। पूना की सरजमीन से खुसूसी खिताब जिनके नाम मौसूल है, हज़रत मौलाना मोहम्मद फैज़ान साहब दामत बरकातुहुल आलिया, सदर मुदर्रिस है दारुल मोहम्मदिया पूना महाराष्ट्र से, आपके बीच जलवा अफरोज हैं। मैं वो हाफिज शाहनवाज से दरख्वास्त कर रहा हूँ कि वो तशरीफ लाएं। और अल्हम्दुलिल्लाह कुछ ही लम्हात में हसन हिंद अवार्ड याफ्ता शायर भी आपके बीच होंगे। तशरीफ लाएं और नाते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करें।
میرے آقا کی مدت بھی گئے، میرے آقا کی مدت بھی گئے۔ میں حضرت مولانا مفتی عامر صاحب سے درخواست کر رہا ہوں کہ وہ اسٹیج پہ تشریف لے آئیں۔ تیری راگ میں کیا بچھاتے بچھاتے میرے آقا کی مدت بھی گئے، میرے آقا کی مدت بھی گئے۔ تیری راگ میں کیا بچھاتے بچھاتے تیری حسرتوں میں، تیری جانتوں میں، تیری حسرتوں میں، تیری جانتوں میں بڑے دن ہوئے گر سجاتے سجاتے میرے آقا کی مدت بھی گئے۔ تیری راگ میں کیا بچھاتے بچھاتے۔ نعرہ تکبیر! حضرت مولانا مصدق القاسمی صاحب، حضرت مولانا مفتی شاہد صاحب القاسمی، اسی طرح حسان الہند ایوارڈ یافتہ شاعر قاری فردوس کوثر صاحب، جلسے دستار بندی، جلسے دستار بندی، اسلام اسلام اسلام، نعرہ تکبیر! میرے آقا کی مدت بھی گئے، تیری راگ میں کیا بچھاتے بچھاتے تیری حسرتوں میں، تیری جانتوں میں بڑے دن ہوئے گئے سجاتے سجاتے میرے آقا کی مدت بھی گئے۔ میرے رب پہ مولا نہ کوئی صدا ہے، فقط مجھ نکاح میں یہ التجا ہے، فقط مجھ نکاح میں یہ التجا ہے، یہ التجا ہے۔ میری سانس نکلے در مصطفیٰ پر، میری سانس نکلے در مصطفیٰ پر، غم دل نبی کو سناتے سناتے تیری حسرتوں میں، تیری جانتوں میں میرا یہ ایمان، میرا یہ یقین ہے، میرے مصطفیٰ سا نہ کوئی ہنسی ہے، میرے مصطفیٰ سا نہ کوئی ہنسی ہے، کہ رکن کا دیکھا جب سے کمر نے، کہ رکن کا دیکھا جب سے کمر نے، نکلتا ہے منہ کو چھپاتے چھپاتے میرے آقا کی مدت بھی گئے۔ تیری راگ میں کیا بچھاتے بچھاتے تیری حسرتوں میں، تیری جانتوں میں قیامت کا منظر بڑا
غم سرور ہو گیا نعرہ نبی کا لگاتے لگاتے تیری حسرتوں میں تیری چاہتوں میں فرمائیے یہ مانا کہ ایک دن آنی خزا گئے مگر دوستوں تم سے ایک التجا گئے یہ مانا کہ ایک دن آنی خزا گئے مگر دوستوں تم سے ایک التجا گئے ایک التجا گلی سے وہ شگر محمد کے گھر گلی سے جنازہ اٹھانا گھماتے گھماتے تیری حسرتوں میں تیری چاہتوں میں تیری حسرتوں میں تیری چاہتوں میں بڑے دن ہوئے گھر سجاتے سجاتے میرے آقا کے منہ نہ کھلی السلام علیکم